अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जरशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज्ज़ियाकार शहज़ादा नईम साहब। अस्सलाम वालेकुम नईम साहब। वालेकुम सलाम जी। नईम साहब, अली अमीन गंडापुर ने 9 नवंबर को पाकिस्तान बंद करने की धमकी दी थी, लेकिन उन्होंने स्वाबी में जिरगा तश्कील दे दिया और दूसरे दिन ही जिरगे को जलसे की शक्ल दे दी। ऐसा क्यों किया उन्होंने? बहुत शुक्रिया अमजद रशीद साहब। देखें, हमारे सियासी इख्तलाफात इतने हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब, आप इस चीज़ को वाज़ेह देख सकते हैं कि इस वक्त पंजाब हुकूमत, अली अमीन गंडापुर साहब पूरी एक दूसरे की चपलिश में, सियासी चपलिश में लगे हुए हैं, एक दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। पीटीआई जमात नून लीग को दबा रही है और नून लीग जो है वो पीटीआई को दबा रही है। ये इनका आपस में एक सियासी चपलिश और सियासी मामलात बने हुए हैं, जिसकी वजह से अवाम बेचारी परेशान है। अली अमीन गंडापुर साहब एक डुगडुगी बजाते हैं और वहाँ से एक डेडलाइन आती है कि हम पूरे पाकिस्तान को बंद करेंगे, ये खान की कॉल है। तो दूसरे दिन पता चलता है कि अली अमीन गंडापुर साहब के साथ 2 लाख आदमी आ रहे हैं और 2 लाख आदमी आते ही रास्ते में अली अमीन साहब गायब हो जाते हैं, चले जाते हैं। तो देखें, मौजूदा हुकूमत यहाँ पर बैठी है, नून लीग, मुस्लिम लीग, नून लीग ने अपना एक पाया जमाया हुआ है यहाँ पर। तो उनकी हुकूमत है और पार्लियामेंट के अंदर उनका एक इख्तियार है, उनका एक अथॉरिटी है, उनका एक काम है जो पूरी दुनिया उनको देख रही है, उनकी आवाम उनको देख रही है। बात यह कि ये अंदर से ये एक ही हैं। एक मेरा तज्जिया ये कहता है कि अंदर से इनकी एक ही कॉल है और ऊपर से ये आवाम को जो है बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि आप ये करें और हम ये करेंगे। एक्टिंग कर रहे हैं इस बात की ना। अब आपने अगर पूरे पाकिस्तान को बंद करना है अली अमीन गंडापुर साहब, तो पूरी आवाम को क्यों परेशान करते हैं आपका सवाल कि पहले दिन उन्होंने जिरगा बिठाया, उन्होंने सारे अपने कारकुनान जितने भी थे वो बुलाए बिठाए, आपस में उन्होंने बातचीत की, फिर उसको एक जलसे की शक्ल बना दिया गया और पूरा जलसा किया उन्होंने। मतलब एक चीज़ को पहले उन्होंने जलसे का नाम नहीं दिया कि मौजूदा हुकूमत उस पर कोई घंटी ऐसी लगा देगी कि आप यहाँ जलसा नहीं करेंगे, क्योंकि वो कैपी है, सवाबी उनके अंडर आता है। उन्होंने वहाँ पर उसका जलसा पूरा किया। उन्होंने पहले दिन जरगे का नाम दिया, दूसरे दिन उन्होंने वहाँ पूरा जलसा किया, ये बात थी। लेकिन ये बताएं कि ये जलसा कामयाब रहा उनका? जलसा तो उनका केपी के हद तक कामयाब रहा है, लेकिन यहाँ पंजाब के अंदर दाखिल होने की हिम्मत उनकी नहीं हुई। उसकी वजह ये थी कि उनके अंदर सच्चाई नहीं है। मैंने आपको बताया ना कि पहली बात ये है कि ये एक दूसरे से मिले हुए हैं। हुकूमत एक तरफ है, वो अपनी हुकूमत संभाले बैठे हुए हैं, अब दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब हैं। देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, इस्टेब्लिशमेंट की इनके साथ मिली भुगत होती है। मेरा जो तज्जिया ये कह रहा है, इस्टेब्लिशमेंट अभी इस बात पर है कि इमरान खान की रिहाई हो या अली अमीन गंडापुर साहब पंजाब के केपी से पंजाब की तरफ आए और यहाँ हलचल मचती रहे और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो कायम रहे यहाँ पर। मतलब हमारे नाके लगे रहें, हमारा भी कारोबार चलता रहे, गवर्नमेंट का भी कारोबार चलता रहे, अली अमीन गंडापुर साहब का भी कारोबार चलता रहे और अवाम बेचारी बेवकूफ़ की बेवकूफ़ ही बनी रहे। प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि ये अली अमीन गंडापुर 2 तरफा गेम खेल रहे हैं, इसका क्या मतलब है? अली अमीन गंडापुर ने ठीक कहा था कि अली अमीन गंडापुर 2 तरफा गेम इस वजह से खेल रहे हैं। मैंने पहले भी आपको बताया कि इनकी कुछ खास बंदे होते हैं जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, इसके साथ उनके पीटीआई के और कारकुनान भी हैं, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर भी इनके बंदे कुछ बैठे हुए हैं, हमारी कुछ जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके अंदर भी इनके कुछ बंदे बैठे हुए हैं। वो ये चाहते हैं कि ये डुगडुगी बजाते रहें, अवाम बेवकूफ़ होती रहे और हम अपना काम करते रहें, पाकिस्तान को लूटते रहें। यही एक उनका काम। अच्छा, अली अमीन गंडापुर ने दोबारा तुलबा यूनियन को बहाल कर दिया, ऐलान भी किया उन्होंने। क्या लगता है कि ये तुलबा को सियासत में लाना चाहते हैं या हुकूमत को दबाने की कोशिश की जा रही है? देखें, बात ये, अवाम तो पूरी अवाम है ना, उसमें तलबा भी आ जाते हैं, स्टूडेंट आ जाते हैं, स्कूल के बच्चे भी आ जाते हैं। अगर उनको शामिल करें तो वजह उसकी ये ब्लैकमेलिंग है। अगर स्टूडेंट उनकी पढ़ाई के लिखाई के दिन है, उनको सियासत सिखानी है तो आप उनको सियासत सिखाएं ना।
سیاست سکھانے سے کیا مطلب ہے؟ آپ ان کو روڈوں پہ لے آئیں گے، ڈنڈے ان کے ہاتھ میں دے دیں گے، بندوقیں ان کے ہاتھ میں دے دیں گے، وہ یہاں پر آ کر کیا کریں گے؟ روڈیں بلاک کریں گے۔ یہ موجودہ پیچھے ہمارے سامنے ایک سانحہ گزر چکا ہے لاہور پنجاب کالج کا۔ پنجاب کالج ایک بڑا کالج ہے، وہاں پر ہماری بچیاں پڑھتی ہیں، بچے پڑھتے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں سارے، لیکن وہاں پر انہوں نے ایک شوشہ چھوڑ دیا جی کہ فلاں لڑکی کے ساتھ یہ ہو گیا، ریپ ہو گیا، یہ وہ۔ پھر ایک درمیان میں انہوں نے ایک ویڈیو بنا کے پیش کر دی، پولیس انسپیکٹر بھی کھڑی ہے کہ اس کے والدین جو ہے کوئی پروٹیسٹ نہیں کر رہے ہیں، ہمارے پاس ایف آئی آر کے لیے کوئی مواد نہیں ہے، ہم کس کے اوپر اس چیز کو، مطلب طلباء کو استعمال کیا جا رہا ہے یہاں پر کہ آپ روڈوں پہ نکلیں۔ اب بوڑھوں کو، جوانوں کو تو پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں، اب طلباء کو بھی اس کام پہ لگا رہے ہیں کہ آپ عمران خان کے کیا ہیں؟ حامی ہیں۔ بھائی موجودہ حکومت کام کر رہی ہے تو اس کو کام کرنے دیں۔ عمران خان کے جو مسئلے مسائل ہیں آپ بیٹھ کر حل کریں نا، وہ بھی ایک لیڈر ہے جماعت کا، اسے بھی حق دیں اپوزیشن میں وہ بیٹھے، مل کر کام کریں، کیونکہ یہ پاکستان کے مستقبل کا واسطہ ہے، ہمیں پاکستان چاہیے، پاکستان کی عوام کا مستقبل چاہیے، یہ بات ہے بس۔ اچھا یہ بتائیے کیا بانی پی ٹی آئی کو رہا کر دی جائے گا؟ جہاں تک بانی پی ٹی آئی کا تعلق ہے تو عمران خان، میں نے پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ میری عادت نہیں ہے کہ میں ان سیاسی جو ہماری پارٹیاں ہیں، نون لیگ ہے، پی ٹی آئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جماعت اسلامی ہے، ان پر میں تنقید نہیں کرتا ہوں۔ اگر یہ ساری جماعتیں متفق ہو کر بیٹھیں کہ ان سب کے ساتھ یہی کام ہو سکتا ہے کہ اگر عمران خان اندر ہے تو کل نواز شریف بھی اندر جا سکتے ہیں، کل مریم نواز بھی اندر جا سکتی ہے، شہباز شریف بھی اندر جا سکتے ہیں، زرداری صاحب بھی جا سکتے ہیں، سراج الحق صاحب بھی جا سکتے ہیں، مطلب ایک پارٹی ہے۔ اب دیکھیں یہ ڈسپلن ہے، تقریباً ہو کے آئے اندر، جی جی کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو اندر نہ گیا ہو۔ جی جی سارے ہو کر آئے ہیں، لیکن ابھی عمران خان کو انہوں نے ایک نقطہ بنا لیا کہ عمران خان جیل میں ہی رہے اور ہم باہر سے کھیلتے رہیں، عمران خان باہر آ جائیں تو ہم یہاں سے لندن چلے جائیں اور یہ کھیلتے رہیں، مطلب تماشا، ایک دنیا ایک تماشا بنایا ہوا ہے ہمارے ساتھ، ہمارے پاکستان کے مستقبل کو تباہ کر کے رکھا ہوا ہے۔ نہ ہمیں کسی، اب عوام کا مینڈیٹ پورا نہیں کر رہے ہیں، عوام کس مینڈیٹ پہ کھڑی ہے؟ عوام کے کپڑے نکال دیے انہوں نے، عوام کو ذلیل کر کے رکھ دیا ہے، نہ روڈوں پہ نکل سکتے ہیں، نہ بچے اسکولوں کو جا سکتے ہیں، نہ اسپتالوں کو جا سکتے ہیں، نہ اسپتالیں ہمارے کسی کام کی ہیں، نہ ہماری سیکریٹریٹ کے اندر اگر ہمارے جتنے ایم این ایز ایم پی ایز بیٹھے ہیں وہ کسی قسم کا کوئی کام نہیں کر رہے ہیں۔ میں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ موجودہ حکومت کو چاہیے کہ وہ کام کرے، پروجیکٹ انہوں نے لگائے ہیں، روڈیں بنا رہی ہیں، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے سی ایم جا رہی ہیں ہر ادارے میں اپنا کام کر رہی ہیں، پرائم منسٹر جو ہیں وہ بھی اپنا کام کر رہے ہیں، ہر چیز کو نوٹس تو لے رہے ہیں، لیکن عوام کا مینڈیٹ کہاں گیا؟ اس کو ریلیف کیوں نہیں دے رہے؟ یہ بات میں اس چیز پہ تھا کہ عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، اور عوام کو ریلیف اس صورت میں ملے گا کہ جب تک ہمارے لیڈر متفق ہو جائیں گے۔ جب ہمارے لیڈر متفق ہو جائیں گے تو ہماری عوام کے لیے سوچیں گے، اور ہماری عوام جو ہے بے وقوف ہے، وہ روڈوں پہ نکل آتی ہے، مار کھاتی ہے، کچھ مرتے ہیں، کچھ گھروں کو چلے جاتے ہیں، اپنے ہی گھر کو توڑتے ہیں، اپنے ہی گھر میں رستے گراتے ہیں، اور اپنے اوپر جو ہے نا انہوں نے ایک پہاڑ دنیا کا جو ہے وہ اپنے اوپر ڈال رکھا ہے، اور ہمارے عوام جو ہے وہ مزے کر رہے ہیں، وہ ہمارے خزانے کو کھا رہے ہیں۔ شکریہ شہزادہ نعیم صاحب۔ ناظرین یہ تھے تجزیہ کار شہزادہ نعیم صاحب، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔